नाजरीन ग्रामी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। आप देख रहे हैं रोशनी टीवी। रोशनी टीवी खबरनामे में आप सबका इस्तकबाल है। खबरों का आगाज करते हैं आज की हदीस मुबारक से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बहुत बड़े कबीरा गुनाहों में से एक ये है कि आदमी अपने वालिदैन पर लानत करे। दरियाफ्त किया गया कि कोई अपने वालिदैन पर किस तरह लानत करता है? फरमाया कि आदमी दूसरे के वालिद को गाली देता है तो वो उसके बाप और उसकी माँ को गाली देता है। खबरों के आगाज से कबल देखते हैं आज की अहम सुर्खियां। रियासती वजीर बल्दी नज़्म व नस्ल KTR अमेरिका का दौरा करने के पेश नजर रियासत तेलंगाना में सरमायाकारी की पहल का हुआ आगाज। गरीब आवाम को कारपोरेट तर्ज के तौर पर मियारी इलाज व मालिजा फराहम करना CM KCR का अव्वलीन मकसद। रियासती वजीर विमला प्रशांत रेड्डी ने हैदराबाद के R&B दफ्तर में मुख्तलिफ गवर्नमेंट हॉस्पिटल व तामीर अफगाना नुमाइंदों के अलावा आर्किटेक्ट के साथ जायजा इजलास मुनक्किद किया। मेदक जिला नरसंगी मंडल मल्लुरू के पास पेश आए खौफनाक सड़क हादसे में 4 अफराद बरसरे मौके हलाक होने के बाइस जिला BRS सदर आरमूर MLA जीवन रेड्डी ने किया अफसोस का इजहार। इंटरमीडिएट में इम्तिहानात 2023 में रियासती सतह पर पहला मुकाम हासिल करने वाली उमेरा को सारा फाउंडेशन की जानिब से पेश की गई तहनीत व नेक ख्वाहिशात का किया इजहार। मुंबई में जारी मरकजी इजलास व मुंतजिमा मीटिंग में जिला सदर जमीयतुल उलमा हाफिज लईक खान की शिरकत। संगीन दफात के तहत मुस्लिम नौजवानों की गिरफ्तारी और रियासत तेलंगाना के हालात पर इन्होंने किया खिताब। शहर में फिर एक बार शॉर्ट सर्किट के सबब आतिशबाजी का वाकया। दरगाह बाबन साहब पहाड़ी के अफी हिस्से में मौजूद फूल की दुकान में लगी आग। दुकान के साथ इसमें मौजूद सामान जलकर खाक। अब बढ़ते हैं मजीद खबरों की जानिब। शहर में IT हब से वाबस्ता कामों का अर्बन MLA बीगाला गणेश गुप्ता ने लिया जायजा। निजामाबाद अर्बन MLA बीगाला गणेश गुप्ता ने शहर के न्यू कलेक्ट्रेट रोड पर तामीर करने वाले IT हब से वाबस्ता कामों का जायजा लेते हुए ओहदेदारों को मुख्तलिफ हिदायत जारी किए। इस प्रोग्राम में कंट्रैक्टर के अलावा मुख्तलिफ महकमे जात से ताल्लुक रखने वाले ओहदेदारान ने शिरकत की। मुंबई में जारी मरकजी इजलास मुंतजिमा मीटिंग में जिला सदर जमीयतुल उलमा हाफिज लईक खान की शिरकत। संगीन दफात के तहत मुस्लिम नौजवानों की गिरफ्तारी और रियासत तेलंगाना के हालात पर इन्होंने किया खिताब। आज मुंबई में मरकजी इजलास मुंतजिमा की मीटिंग में हाफिज मोहम्मद लईक खान साहब सदर जमीयतुल उलमा निजामाबाद ने मुसलमानों के सिलगते हुए मसाइल को हिंदुस्तान के मौक़िर उलमा इकराम के सामने पेश करते हुए बिलखुसूस मुस्लिम नौजवानों की गिरफ्तारियों और संगीन दफात के तहत दर्ज मुकदमात पर गहरी तशवीश का इजहार किया। इस तरह जगतियाल बस में सफर करने वाली मुस्लिम लड़की के साथ पेश आए वाक़ये को मुकम्मल तफसील के साथ बयान किया और निजामाबाद कलेक्ट्रेट में 230 गज मुरब्बा वाक़ये की तफसील भी पेश की जानिब से उस वक्त के चीफ मिनिस्टर के नाम पर एक तहरीर मकतूब रवाना किए थे। अब वो चूँकि पुरानी कदीम कलेक्ट्रेट की इमारत थी वो मुनहदिम हो चुकी और जदीद कलेक्ट्रेट बनवा दिया गया है। वहाँ पर 230 गज मुरब्बा पर मुश्तमिल कल्बे शहर में दर्जे रजिस्टर है वक्फ बोर्ड में वो ज़मीन है और वहाँ पर अब दूसरा काम शुरू हो रहा है। सरकारी दूसरी इमारत बन रही है। उसके बाजियाबी के लिए हुसूल के लिए हम हजरत से खुसूसी तवज्जो चाहते हैं। और दूसरा मसला निज़ामाबाद में आए दिन मुस्लिम नौजवानों की अंधाधुंध गिरफ्तारियाँ हो रही है और संगीन दफात के तहत उनको जेल मुंतकिल किया जा रहा है मुख्तलिफ उन्वानात के ज़रिए से।
کل کا ایک واقعہ یہاں پر فون آیا، نظام آباد میں ایک آدمی ہے جو ذہنی طور پر ذہن سے معذور ہے اور وہ اس کے پاس میڈیکل کے دوائیاں گولیاں ہیں اور میڈیکل رپورٹ ہے کہ وہ گرما میں اس کا پاگل پن دیوانہ پن زیادہ ہو جاتا ہے. اس سے کل ایک غلطی ہوئی کہ اس نے ترنگا کو پرچم کو اس نے نظر آتش کر دیا. اس کو وہاں کے مقامی پی جی پی کے لوگوں نے پولیس پر دباؤ بنا کر 120 سیکشن ملک سے بغاوت اور غداری کا مقدمہ درج کر کے ان کو جیل بھیج دیا گیا ہے. شہر میں پھر ایک بار شارٹ سرکٹ کے سبب آتش زدگی کا واقعہ. درگاہ بابن صاحب پاڑی کے عقبی حصے میں موجود پھول کی دکان میں لگی آگ. دکان کے ساتھ اس میں موجود سامان جل کر خاک. مسلسل کئی دنوں سے شہر نظام آباد میں شارٹ سرکٹ کی وجہ سے آتش زدگی کے واقعات میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے. ایک ہی ہفتے کے عرصے میں تیسری مرتبہ آتش زدگی کے واقعات شہر نظام آباد کے اقلیتی علاقوں میں پیش آ چکا ہے. یہ واقعہ گزشتہ شب بابن صاحب پہاڑی درگاہ کے عقبی حصے میں موجود پھول و چدر کی دکان میں پیش آیا. دکان کے مالک صدام نے بتایا کہ رات کے قریب 3 بجے ان کو ایک شخص کی جانب سے دکان میں آگ لگنے کی اطلاع دی گئی. جب وہ جائے مقام پر پہنچے تو پوری دکان آگ کی زد میں جل کر خاک ہو گئی. انہوں نے فائر اسٹیشن کو اس کی اطلاع دی جس کے بعد فائر انجن کے عہدیداروں نے آگ پر قابو پا لیا مگر تب تک پوری دکان اور اس میں موجود اشیاء جل کر خاک ہو گئی. فائر اسٹیشن کے عہدیداروں نے مقدمہ درج کر لیا اور تحقیقات کرتے ہوئے کارروائی کیے جانے کا انہوں نے تیقن دیا. مالک دکان کا کہنا ہے کہ یہ حادثہ شارٹ سرکٹ کی وجہ سے ہوا ہوگا کیونکہ ان کی دکان کے کافی قریب برقی تار موجود ہے اور ان کی دکان کا سروس وائر پوری طرح جلا ہوا پایا گیا. انہوں نے کہا کہ ان کی دکان میں 1 لاکھ سے زائد اشیاء موجود تھی جو پوری طرح جل چکی ہیں. انہوں نے مقامی کارپوریٹر نیتو کرن، ڈپٹی میئر ادریس خان و دیگر افراد سے اپیل کی کہ وہ حکومت کی جانب سے تحقیقات کرواتے ہوئے ان کو معاوضہ فراہم کروایا جائے. آج رات میں بابن صاحب پاڑی پہ پھر ایک واقعہ آیا. شارٹ سرکٹ کی وجہ سے دکان، پھول کی دکان تھی درگاہ کے سامنے، غلافاں وغیرہ، عطر وغیرہ اور ٹوکرے وغیرہ تھا، پورا جل گیا. 3:30 بجے کے ٹائم پہ یہ واقعہ ہوا. کیا اس کے بعد دکان والے، ہمارے صدام بھائی کی دکان ہے، ان کو اطلاع ملی، فوری آئے، انہوں فائر انجن والوں کو بلا کے بجھا کے کر کے گئے. اور 11 نمبر ڈویژن کا ہے یہ. میں نیتو کرن میڈم سے اپیل کرتا ہوں کہ آ کے جو بھی جس کا بھی نقصان ہوا کیا مالی کچھ امداد مدد کرے اور جو قانونی پروسیس ہے اس کے اندر مدد کرے تو بہتر رہتا. کافی نقصان ہوا ان کا، 1,90,000 کے قریب تک نقصان ہوا. ٹوکرے وغیرہ تھے، غلافاں تھے، عطرہ وغیرہ تھے، وہ کافی مہنگے رہتے غلافاں وغیرہ. کیا میں تمام لیڈروں سے اور ہمارے نیتو کرن میڈم سے، ڈپٹی میئر صاحب سے اس چیز کی اپیل کرتا ہوں کہ آ کے مالی مدد کیجیے ان کی. اور میڈم کا وارڈ ہے یہ، کافی نقصان ہوا ان کا شارٹ سرکٹ کی وجہ سے. میٹر وغیرہ کچھ پرابلم آ گیا تھا، رات کا وقت تھا، کوئی بھی نہیں تھے. کچھ لوگ دیکھ کے اطلاع دیے، ایمرجنسی میں بلا کے فائر انجن والوں کو بلا کے فوری بجھانے لگا مگر کچھ نہیں بچا، پورا زیرو ہو گیا، پورا راکھ میں مل گیا. سرپنچوں سے متعلقہ مسائل کے حل کے لیے ضلعی سرپنچ فورم ATS سرینواس نے دیگر سرپنچوں کے ہمراہ ریاستی وزیر وملا پرشانت ریڈی کے حیدرآباد میں واقع ان کے رہائش گاہ میں ملاقات کرتے ہوئے کی نمائندگی. ضلع نظام آباد کے سرپنچوں کو درپیش مسائل کے حل کے تعلق سے سرپنچ فورم ضلعی صدر ATS سرینواس نے ریاستی وزیر امارت و شورا وملا پرشانت ریڈی سے ان کے حیدرآباد میں واقع رہائش گاہ میں ادب و احترام کے ساتھ ملاقات کرتے ہوئے ضلع میں سرپنچوں سے متعلقہ مسائل سے واقفیت کروانے کے باعث ریاستی وزیر وملا پرشانت ریڈی نے ان سے متعلقہ 14 مسائل کو CM KCR کے علم میں لاتے ہوئے فوری طور پر حل کرنے کے تعلق سے تیقن دینے پر ضلع سرپنچ فورم ATS سرینواس نے دیگر سرپنچوں کے ہمراہ ریاستی وزیر وملا پرشانت ریڈی کو دل کی گہرائیوں سے اظہار تشکر پیش کیا. اس موقع پر ان کے ساتھ سرپنچ فورم ضلع جنرل سیکرٹری A راجیشور، نائب صدر راجا ریڈی، خزانچی نراہری، ممبران شنکر آنند، گنگا پرساد، سرینواس راؤ، امان اللہ، رمیش، مہیش، گنگا لکشمی راج ریڈی و دیگر نے شرکت کی. حجاج کو چاہیے کہ وہ باادب اور ڈرتے ہوئے عاشقانہ انداز میں حاضر ہوں.
حج سوسائٹی ضلع نظام آباد کے زیر اہتمام منعقدہ دوسرا تربیتی اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے مفتی رئیس منہاج قاسمی نے کہا کہ اللہ پاک نے جس طرح نماز، روزہ، زکوٰۃ کا حکم دیا، بالکل اسی طرح حج بیت اللہ کے ادا کرنے کا حکم دیا۔ حجاج کو چاہیے کہ ریاکاری اور شہرت کے بغیر اس عمل کو انجام دے۔ نیز حجاج کو چاہیے کہ حرمین کا ادب و احترام ملحوظ رکھیں اور اس بات کا خوف بھی دل میں ہو کہ کہیں میرا لبیک کہیں رد نہ کر دیا جائے، اس لیے ہر قسم کے لغویات، فسق کے بغیر اس حج والے عظیم الشان رکن کو ادا کرنے کی فکر و احترام کریں۔ اپنے حج کو حج مبرور بنانے کی فکر کریں اور حج مقبول وہ حج کہلاتا ہے جس میں کوئی برائی نہ ہو، کسی قسم کی ہٹ دھرمی اور بے صبری کا مظاہرہ نہ ہو، اپنی وجہ سے کسی دوسرے مسلمان کو ذرہ برابر بھی تکلیف نہ ہو۔ اس موقع پر مفتی صاحب عازمین کی جانب سے بہت سارے سوالات کے جوابات دیے اور پورے اطمینان کے ساتھ عازمین نے سنا۔ محمد نصیر الدین، معتمد حج سوسائٹی نے حکومت ہند کی جانب سے حجاج کو دی گئی ہدایات کی تفصیلات پیش کرتے ہوئے حجاج کرام سے خواہش کی کہ وہ تمام ضروری سفری کاغذات کو حفاظت سے رکھے، نیز اپنی صحت کے حوالے سے ہمیشہ فکر مند رہیں، کھانے پینے میں بے احتیاطی سے اجتناب کریں۔ محمد اظہر فاروقی نائب صدر، وسیم احمد خان خازن، عبدالحمید، افتخار احمد، عبدالقدیر، محمد سعد اللہ، محمد حامد کے علاوہ عبدالباری و محمد صدیق عمران شریف نے تمام حجاج کا استقبال کیا۔ تمام تر انتظامات گولڈن کیئر ویلفیئر سوسائٹی مہلا پھلانگ کے اراکین و نوجوانوں نے انجام دی۔ مفتی رفیق ذاکر قاسمی زیارت مدینہ منورہ کے آداب بیان کرتے ہوئے متنبہ کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم پر سب سے زیادہ احسانات ہیں، اس لیے آپ پر سلام پیش کریں اور درود بھیجیں۔ مولانا شیخ اسماعیل عارفی، صدر حج سوسائٹی نے تمام شرکاء اجلاس اور منتظمین کا شکریہ ادا کیا۔ مولانا عبدالقیوم شاکر القاسمی کے علاوہ شہر کے سیاسی، سماجی اور مذہبی قائدین افضل تیجان، فیضان الدین، عمر ایوب، عبدالقیوم NRI، عبدالقدوس، ریاض، تنہا نثار کلاسک و دیگر نے شرکت کی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ آج بتاریخ 21 مئی بروز اتوار AM گارڈن فنکشن ہال میں حج سوسائٹی ضلع نظام آباد کے زیر اہتمام عازمین حج کا یہ دوسرا اہم اور ضروری پروگرام منعقد ہوا، جس میں الحمدللہ سیاسی، سماجی اور مذہبی قائدین، علماء کرام نے شرکت کی۔ اس موقع پر حضرت مولانا مفتی رئیس منہاج قاسمی صاحب مدد اللہ العالی نے تفصیل کے ساتھ تمام مناسک کے حج کو بیان کیا اور عازمین اور عازمات کی طرف سے جو سوالات آئے ہیں اطمینان بخش اس کے جوابات عنایت فرمائے۔ اسی طرح مولانا مفتی رفیق ذاکر صاحب صدر شریف پنچایت ضلع نظام آباد نے زیارت روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آداب مدینہ انہوں نے ذکر کیے اور الحمدللہ کافی تعداد میں لوگوں نے یہاں پر شرکت کی، بلکہ تمام ہی عازمین اور عازمات یہاں موسم کی گرمی اور شدت کے باوجود یہاں تشریف لائے اور اس پروگرام سے استفادہ کیا، اور جتنے بھی عازمین اور عازمات یہاں تشریف لائے ہم ان کا تہ دل سے شکریہ بھی ادا کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے اس سفر حج کو اور آپ کے حج کو حج مقبول اور حج مبرور بنائے۔ اور ہم گزارش کرتے ہیں کہ جتنے خدام، انتظامی کمیٹی حج سوسائٹی ضلع نظام آباد کے آپ کے لیے خدمت کی ہے، ان تمام احباب کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ یوم تاسیس تلنگانہ تمام طبقات کی شرکت کو یقینی بنائے۔ KCR حکومت کی منفرد اسکیمات، ترقیاتی منصوبوں کے ثمرات اور ریاست کے شاندار مستقبل کی نمائش پر زور۔ ریاست کی تشکیل کی 10ویں یوم تاسیس کے موقع پر منعقد کی جانے والی عظیم الشان تقاریب کو شاندار پیمانے پر منائی جائیں، جس میں دیہاتوں سے تعلق رکھنے والے تمام طبقات شامل کیا جائے۔ چیف منسٹر کے چندرا شیکھر راؤ نے ہفتے کو BR امبیڈکر تلنگانہ اسٹیٹ سیکریٹریٹ میں منعقدہ اعلیٰ سطحی جائزہ اجلاس میں 3 ہفتے طویل پروگرام کی تیاری کے انتظامات کا جائزہ لیتے ہوئے چیف منسٹر نے کہا کہ تہواروں کا انعقاد اس طرح کیا جائے کہ وہ 9 سال کے شاندار ترقیاتی منصوبوں کے ثمرات کی جھلکیوں میں مددگار ثابت ہوں اور ریاست کے شاندار ماضی کو پہچان سکیں۔ وزیر اعلیٰ نے متعلقہ محکمے کی تجاویز پر عہدیداروں کے ساتھ تبادلہ خیال کرتے ہوئے یہ حقیقت ہے کہ حکومت نے ان 9 سالوں کے دوران کامیابی کی عکاسی کرنے کے لیے تقاریب منعقد کرنے کا فیصلہ کیا، جو روشن دور کی انتہا ہوگی، جو تلنگانہ میں ریاست کا درجہ حاصل کرنے کے بعد سامنے آئی۔ خود حکمرانی کے 9 سال میں ریاست کی طرف سے کی گئی تیز رفتار پیش رفت نے ریاست میں تباہی اور تباہی کی پیشن گوئیوں کو غلط ثابت
साबित कर दिया। इन्होंने कहा कि बरकी, ज़राअत और आपाशी जैसे अहम शोबों में बड़ी तब्दीली मुल्क के लिए मुस्बित सबक है। इस साल यौम तासीस का जश्न रियासत की तारीख का बेहतरीन मौका है, क्योंकि तेलंगाना जो कभी बहुत सी तौहीन और गलत फहमियों का शिकार था, अब एक काबिल जिक्र अंदाज में उभर रहा है। रियासत ने बरकी, ज़राअत और आपाशी के पानी समेत हर शोबे में तरक्की दर्ज की और मुल्क के लिए एक मिसाल के तौर पर खड़ी है और अब लोग खुद हुक्मरानी के साम्राज्य से लुत्फ अंदोज हो रहे हैं। गुज़िश्ता 10 साल में तेलंगाना की तरक्की को हर गाँव के लोगों की शिरकत के साथ मनाई जाए। मुत्तहिदा रियासत आंध्र प्रदेश में बरकी कटौती से तेलंगाना को काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। तेलंगाना में पावर सेक्टर मजबूत है। बरकी की बंदिश और फराहमी की नेटवर्क को नजरअंदाज करना अब माजी की बात है। इन्होंने कहा कि किसानों को बिला तातुल 24 घंटे बरकी फराहम की जा रही है, जो सब कुछ ज्यादा मेहनत के बगैर मुमकिन नहीं है। ये चीजें लोगों को समझाई जाए और कहा कि साबिका हुक्मरानों के लापरवाह रवैये की वजह से तेलंगाना में हर जगह इन्वेंटर और कन्वेंटर नजर आए। तेलंगाना ने एक विजन और अज़्म के साथ बरकी की फराहमी और पैदावार में मुतहद इस्लाहात के करके पावर सेक्टर बड़ी कामयाबी दर्ज करवाई। तेलंगाना के अवाम अमली तौर पर इसका तजुर्बा कर रही है। इन्होंने कहा कि बरकी के अलावा ज़रई बहबूद, आपाशी, पीने के पानी, तालीम और अद्वियात समेत कलीदी शोबों में की गई कोशिशें भरपूर मुनाफा दे रही हैं और कहा कि रियासत की तब्दीली और तरक्की का पैगाम मीडिया के जरिए लोगों तक पहुँचाना चाहिए। इन्होंने जश्न में अवाम की शमूलियत की जरूरत को दोहराते हुए कहा कि 3 हफ्ता तवील जश्न तेलंगाना अवाम के नाम मानून किया जाए, जो सौराष्ट्र साधना के साम्राज्य से लुत्फ अंदोज हो रहे हैं। वजीर आला ने सेक्रेटरिएट में स्टेज लगाने, कौमी परचम लहराने समेत सरकारी प्रोग्रामों के इनेकाद पर भी तबदीले ख्याल किया। इन्होंने आला हुक्काम को हिदायत दी कि वो मदू अफराद के लिए पार्किंग की सहूलत और मेहमानों के लिए हाई टी के इंतजामात के लिए जरूरी इंतजामात करें। वजीर आला ने अजला और तमाम असम्बली हलकों समेत रियासत भर में 21 दिनों के लिए मनसूबाबंद प्रोग्रामों के इंतजामात पर भी तबदीले ख्याल किया। जायजा इजलास में विज़रा टी हरीश राव, वेमुला प्रशांत रेड्डी, रुकुन कानून साज काउंसिल पी राजेश्वर रेड्डी, सुभाष रेड्डी और देशपति श्रीनिवास, रुकुन असेंबली जीवन रेड्डी, चीफ एडवर्टाइजर, चीफ सेक्रेटरी ए शांति कुमारी, चीफ मिनिस्टर के प्रिंसिपल सेक्रेटरी नरसिंह राव, डीपीजी अंजी कुमार, सिटी कमिश्नर पुलिस सीवी आनंद, सेक्रेटरीज बराए चीफ मिनिस्टर समिता सबरवाल, भोपाल रेड्डी और दीगर ने शिरकत की। महेश बिगाला ने निजामाबाद आईटी हब से 8 कंपनियों के माहिदे के दस्तावेजात का किया इंकशाफ। आईटी कंपनियों को दूसरे दर्जे के शहरों तक ले जाने के अज़्म के साथ केटीआर इसे आगे ले जा रही है। वजीर केटीआर ने अपने दौरा अमेरिका के एक हिस्से के तौर पर मुनक़िदा मीटिंग में 100 कंपनियों के सीईओ से मुलाकात की। इन्होंने अपनी हुकूमत की तरफ से दूसरे दर्जे के शहरों में आईटी इंडस्ट्रीज की तरक्की के लिए उठाए गए इक़दामात के बारे में बताया और इनके फ्राहम करदा फ़वाइद और इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में बताया। केटीआर ने कहा कि वरंगल, करीमनगर, खम्मम और महबूब नगर में पहले ही आईटी टावर्स का आगाज हो चुका है और जल्द ही सिद्दीपेट, निजामाबाद और नलगोंडा के आईटी टावर्स की तामीर मुकम्मिल हो जाएगी। इसके अलावा आदिलाबाद में एक और आईटी टावर भी तामीर किया जा रहा है। वजीर केटीआर के साथ मीटिंग के बाद निजामाबाद आईटी हब के हिस्से के तौर पर 8 आईटी कंपनियों के नुमाइंदों ने निजामाबाद आईटी हब में सरगर्मियों को मुनज़्ज़म करने के लिए हुकूमत के साथ मफाहिमत की यादाश्त पर दस्तखत किए। इन माहिदों के नतीजे में तेलंगाना के दूसरे दर्जे के शहरों में आईटी मुलाजिमीन आने वाली हैं। बिलवास्ता तौर पर हजारों लोगों के लिए रोजगार के मौके पैदा होंगे। इस मीटिंग का एहतमाम आलमी एनआरआई कोऑर्डिनेटर महेश बिगाला ने इटला सरोकश के नुमाइंदों लक्ष्य चेपुरी और विजय रंगिनी के ताउन से किया था। इस प्रोग्राम में आईटी और सनत के महकमे के प्रिंसिपल सेक्रेटरी जयेश रंजन, सरमायाकारी के फरोग और एनआरआई उमूर के खुसूसी सेक्रेटरी ई विष्णुवर्धन रेड्डी, चीफ रिलेशन ऑफिसर अमरनाथ रेड्डी और दीगर ने इस प्रोग्राम में शिरकत की। इन्होंने कहा कि तेलंगाना तमाम शोबों में तरक्की की राह पर गामजान है और दीगर रियासतों के लिए मिसाल कायम कर रहा है। इन माहिदों के नतीजे में तेलंगाना के दूसरे दर्जे के शहरों में आईटी की बहुत सी नौकरियां आने वाली हैं। बिलवास्ता तौर पर हजारों लोगों के लिए रोजगार के मौके पैदा होंगे। तेलुगु एनआरआईज के साथ साथ कई गैर तेलुगु एनआरआईज भी तेलंगाना के कब्जों में आईटी दफातर कायम करने के लिए आगे आए हैं। बासर मंडल के मुकाम पर वाक़े मुनूरू कापू संगम में एसएससी इम्तिहानात में नुमायां कामयाबी हासिल करने वाले तुलबात की शानदार पैमाने पर तहनीत अमल में लाई गई।
बासर मंडल के मुनुरु कापू संगम के जेर एहतमाम हालिया एसएससी के इम्तिहानात में नुमाया नंबरात हासिल करने वाले तुलबात की हिम्मत अफजाई के लिए इनेकाद अमल में लाए जाने वाले प्रोग्राम में 10th क्लास में इज्तिमाई कामयाबी हासिल करने वाले दोनों तालिबात की शानदार पैमाने पर तहनीत अमल में लाते हुए तालिबात को 1100 रुपये हवाले किए गए। इस मौके पर इन्होंने खिताब करते हुए कहा कि तुलबा की खूब हिम्मत अफजाई की, आइंदा तालीमी राहों के ताल्लुक से मुफीद मशवरे देते हुए अपनी सलाहियतों व काबिलियत को निखारने पर जोर दिया और मुस्तकबिल में तालीमी मराहिल तय करते हुए आला ओहदे हासिल करने की ख्वाहिश की। इस प्रोग्राम में मुनुरु कापू संगम से वाबस्ता मेंबरान व दीगर ने शिरकत की। TSPSC चेयरमैन जनार्दन रेड्डी ने ग्रुप 4 इम्तिहानी मराकिज के क़याम अमल में लाने के ताल्लुक से जूम कॉन्फ्रेंस के तहत जिला के कलेक्टरान से इजलास मुनक्किद किया। TSPSC चेयरमैन जनार्दन रेड्डी ने ग्रुप 4 इम्तिहानी मराकिज के क़याम अमल में लाने के ताल्लुक से जूम कॉन्फ्रेंस के तहत जिला के कलेक्टरान से इजलास मुनक्किद करते हुए कहा कि जिला कामरेड्डी में 18,458 उम्मीदवार इम्तिहानात तहरीर करने के लिए जरूरी इंतजामात मुकम्मिल किए जाएं और जिला में क़याम अमल में लाए गए इम्तिहानी मराकिज की तनख़ी अमल में लाने के लिए खुसूसी ओहदेदारान का इंतखाब करने का इजहार किया। इस जूम कॉन्फ्रेंस में जिला कलेक्टर जितेश वी पाटिल, महकमे इम्तिहानात के सुपरवाइजर साई भोजंगा राव, मुख्तलिफ महकमे जात से ताल्लुक रखने वाले ओहदेदारान ने शिरकत की। कमरपल्ली मंडल के किसानों ने 63वीं कौमी शाहरा पर बाईपास रोड की तोसी अमल में ना लाकर मौजूदा तोसी के मुताबिक सड़क की तामीर व तोसी अमल में लाने का मुताला करते हुए रास्ता रोको एहतजाजी धरना मुनक्किद किया। कमरपल्ली मंडल से वाबस्ता किसानों ने 63वीं कौमी शाहरा पर बाईपास रोड की तोसी अमल में ना लाकर मौजूदा तोसी के मुताबिक सड़क की तामीर व तोसी अमल में लाने का मुतालिबा करते हुए किसानों ने रास्ता रोको एहतजाजी धरना मुनक्किद किया। इस मौके पर किसानों ने कहा कि हाल ही में रेलवे लाइन, ड्रेनेज केनाल की तामीर व हनुमंत रेड्डी लिफ्ट इरिगेशन स्कीम के अलावा मंडल ओहदेदारान के दफ्तरान की तामीर की वजह से कई कीमती अराजियात से महरूम हो चुके हैं और मजीद कौमी शाहरा के बाईपास रोड पर तामीरी काम जारी होने पर मजीद अराजियात से महरूम होने पर किसानों की जिंदगी एजरन बनने का इजहार किया। इस प्रोग्राम में सोसाइटी साबिका चेयरमैन जी नरसर रेड्डी, किसान वेमुला गंगाराम, एस राजू मल्लू, के राजू गंगाराम, रेंजला स्वामी, जी नरेंद्र रेड्डी, सी भूमेश्वर, पी राकेश, टी हरीश, चिन्ना बाबू, JCB राजन्ना, मुकामी किसान और दीगर ने शिरकत। 2 जून को इनेकाद अमल में लाए जाने वाले राजीव गांधी यूथ ऑनलाइन क्विज कंपटीशन के लिए 1 जून से कबल तुलबा व नौजवानों को जल्द अज जल्द रजिस्ट्रेशन करने की जिलाई सदर वर्दा बट्टू वेनुराज ने किया अपील। NSUI रियासत तेलंगाना इंचार्ज अक्षय लकरा, NSUI रियासती सदर बी वेंकट, NSUI कौमी सदर नीरज कुंदन के अहकामात के मुताबिक राजीव गांधी यूथ ऑनलाइन क्विज कंपटीशन को कामयाब बनाने के लिए की गई अपील के मुताबिक NSUI जिला निजामाबाद सदर वरदा बट्टू वेनुराज ने जिला कांग्रेस भवन में सहाफती निशिस्त का एहतमाम अमल में लाते हुए कहा कि 60 सवाल 60 मिनट राजीव गांधी यूथ ऑनलाइन क्विज का 2 जून 2023 को सुबह 10 बजे तक शाम 6 बजे तक इनेकाद अमल में लाया जा रहा है और 21 जून 2023 ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की आखिरी तारीख मुकर्रर की गई है। जिलाई सदर ने कहा कि कांग्रेस पार्टी राजीव गांधी यूथ के जेर एहतमाम तेलंगाना में नौजवानों की मुत्तहिदा ताकत की नौजवानों में शऊर बीदारी पैदा की जा रही है। रियासत तेलंगाना में शहर निजामाबाद के अतराफ व अकनाफ से ताल्लुक रखने वाले तुलबा व तालिबात अपनी बेहतरीन सलाहियतों का लोहा मनवाने के लिए आज ही वेब लिंक के साथ रजिस्ट्रेशन करवाएं। इस नंबर 7661899899 वेब लिंक के साथ एक SMS करें और एक मिस कॉल करें। क्विज मुकाबले में रजिस्ट्रेशन के लिए तुलबा व नौजवानों की उम्र 16 से 35 साल तक होनी चाहिए। इन्होंने बताया कि क्विज मुकाबले में शानदार मुजाहरा करने वाले तुलबा नौजवानों के लिए पुरकशिश इनामात, जिसमें पहला इनाम एक लैपटॉप, दूसरा इनाम एक स्मार्टफोन, तीसरा इनाम एक टैबलेट दिया जाएगा और हर हल्का असेंबली में बेहतरीन मुजाहरा करने वाले तुलबा व नौजवानों के लिए 40 तरकीबी इनामात दिए जाएंगे, जिसमें 10 स्मार्ट घड़ी, 10 एयरपैड, 10 हार्ड ड्राइव, 10 पावर बैंक दिए जाएंगे और हर हल्के में एक खातून को टॉपर्स करने पर मुनफरिद तोहफे के तौर पर एक इलेक्ट्रिक स्कूटर से नवाजा जाने का इजहार किया। इंटरमीडिएट में इम्तिहानात 2023 में रियासती सतह पर पहला मुकाम हासिल करने वाली उमेरा को सारा फाउंडेशन की जानिब से पेश की गई तहनीत व नेक ख्वाहिशात का इजहार।
تلنگانہ انٹرمیڈیٹ امتحانات 2023 میں پہلا مقام حاصل کرنے والی طالبہ عمیرہ مہوین محمد اسحاق صاحب، جن کا تعلق ضلع کاماریڈی کے بانسواڑہ شہر سے ہے، انہوں نے اس سال ہونے والے انٹرمیڈیٹ امتحانات میں ریاستی سطح پر پہلا مقام حاصل کیا اور جملہ 1000 میں سے 994 نمبر حاصل کرتے ہوئے تاریخ رقم کی، جس پر سارا فاؤنڈیشن صدر جناب صابر حسین و ڈاکٹر محمد عاصم نے ان کے گھر پہنچ کر عمیرہ مہوین و ان کے والد محمد اسحاق صاحب کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے ان کی تہنیت انجام دی اور کہا کہ مستقبل میں بھی وہ اسی طرح اول آتے ہوئے والدین و اساتذہ کا نام روشن کریں گی۔ اس موقع پر بانسواڑہ کے جماعت عامر عبدالحفیظ صاحب، عبدالرزاق و دیگر موجود تھے۔ میں سارا فاؤنڈیشن نظام آباد کا تہ دل سے مشکور ہوں کہ انہوں نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور یہاں پر تشریف لائے اور ہماری طالبہ کی ہمت افزائی کی۔ میں امت کے نوجوانوں سے بھی یہ گزارش کروں گا اور امت کے بااثر طبقہ جو ہمارا قوم کی قیادت کر رہا ہے، ان سے بھی میں گزارش کروں گا کہ وہ ایسے طلبہ کی ہمت افزائی کریں اور آگے آئیں اور ان کی رہنمائی کریں تاکہ ہماری قوم آگے مزید تعلیمی میدان میں ترقی کر سکے۔ یہی وہ میدان ہے جس کے ذریعے ہم ہر چیز کو حاصل کر سکتے ہیں۔ لہٰذا میں اس فاؤنڈیشن کا تہ دل سے مشکور ہوں اور خاص طور پہ میں عمرہ مہوین کے لیے اور ان کے والدین کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ انہیں مزید ترقیوں سے نوازے۔ ایرگٹلا دیہات کے پوچما مندر کے احاطے میں واقع پانی کی ٹینک پر موجودہ قطار جنگی پودوں کو نکال پھینکتے ہوئے صفائی عمل میں لانے کا موضع کے سرپنچ جی لاونیا گنگا دھر نے کیا اظہار۔ ایرگٹلا دیہات میں منعقدہ اسپیشل ڈرائیو کے تحت موضع کے سرپنچ جی لاونیا گنگا دھر نے صفائی مہم پروگرام میں شرکت کرتے ہوئے مقامی عوام کو اطراف و اکناف کے ماحول کو صاف ستھرا رکھنے کی تاکید کی۔ بعد ازاں گرام پنچایت سیکریٹری ذاکر حسین نے کہا کہ اعلیٰ عہدیداران کے احکامات کے مطابق اسپیشل ڈرائیو کاموں کا ہر روز انعقاد عمل میں لانے کا اظہار کیا۔ اس پروگرام میں گرام پنچایت ملازمین کے علاوہ دیگر نے شرکت۔ ضلع میدک میں کار اور آٹو کے درمیان ہونے والے خوفناک سڑک حادثے میں 4 افراد ہوئے ہلاک۔ تلنگانہ کے ضلع میدک کے نارسنگی منڈل ملورو کے پاس پیش آئے خوفناک سڑک حادثے میں ضلع نظام آباد آرمور سے تعلق رکھنے والے 4 افراد ہلاک اور 2 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ یہ حادثہ اتوار کی صبح کی اولین ساعتوں میں اس وقت پیش آیا جب ایک تیز رفتار کار کے ڈرائیور نے اس کا توازن کھو دیا۔ یہ کار آٹو سے ٹکرا گئی۔ حادثہ اتنا شدید تھا کہ آٹو میں سوار 4 افراد برسر موقع فوت ہو گئے۔ اس کے تعلق سے حاصل کردہ اطلاع پر پولیس ملازمین جائے مقام پر پہنچتے ہوئے نعشوں کو پوسٹ مارٹم کے لیے ہاسپٹل منتقل کیا اور اس حادثے میں فوت ہونے والے مہلوکین کی شناخت 45 سالہ ٹی شیکر و ان کے بیٹے 9 سالہ یشونت کے ساتھ ساتھ معمر جوڑا 71 سالہ بالا نرسیا مینما کے طور پر کی گئی۔ اس حادثے میں کویتا اور ان کا بیٹا اونیش شدید زخمی ہو گیا جسے علاج کے لیے ہاسپٹل منتقل کیے جانے کا اظہار کیا۔ عرس حضرت خواجہ مخدوم عطا اللہ چشتی درگاہ شیخا پور نوی پیٹ منڈل کا سجادہ نشین درگاہ الحاج سید پاشا عرف خواجہ سعید الدین جاگیردار کی قیادت میں شاندار انعقاد، عوام کی کثیر تعداد نے کی شرکت۔ عرس شریف حضرت خواجہ مخدوم عطا اللہ چشتی رحمت اللہ علیہ درگاہ شریف شیخا پور نوی پیٹ منڈل کا گزشتہ روز بروز ہفتہ متولی و سجادہ نشین درگاہ الحاج سید پاشا عرف خواجہ سعید الدین جاگیردار کی قیادت میں شاندار پیمانے پر عرس کا انعقاد عمل میں آیا۔ بعد نماز اثر سندل درگاہ شریف سے نکالا گیا اور بی بی مریم سے ہوتا ہوا واپس درگاہ شریف پہنچا، جہاں پر چادر و گل پیش کرتے ہوئے درود و سلام کے نذرانے پیش کیے گئے۔ اس سندل مالی میں کثیر تعداد میں عوام نے شرکت کی۔ بعد نماز عشاء میلاد شریف و قوالی کا اہتمام رکھا گیا جس میں بودن کے مشہور خواجہ قوال نے شرکت کی اور محفل کا سما باندھا۔ سجادہ نشین درگاہ نے کہا کہ آج بروز اتوار بعد نماز عشاء نعت و واز کا اہتمام عمل میں لایا جائے گا جس میں عوام شرکت کرنے کی انہوں نے اپیل کی۔ بھارتیہ راشٹر سمیتی قومی پارٹی کے طور پر تبدیل ہونے کے بعد مہاراشٹر کے ضلع ناندیڑ سے تعلق رکھنے والے منصف ڈاکٹر بلولی اس پارٹی سے متعلقہ تیار کردہ مراٹھی گیت مہاراشٹر کے علاوہ ریاست تلنگانہ میں مقیم عوام میں بے حد ہوا مقبول۔ نظام آباد رورل ایم ایل اے آر ٹی سی چیئرمین باجی ریڈی گوردھن نے مہاراشٹر اور ریاست تلنگانہ میں بے حد مقبول ہونے والے مراٹھی گیت کی رسم اجرائی عمل میں لائی گئی۔ اس گیت میں ریاست تلنگانہ حکومت کے دور اقتدار میں نافذ کیے جانے والے عوامی افادیت کی اسکیموں کے بارے میں تفصیلی معلومات موجود ہیں۔ ضلع ناندیڑ کے فنکاروں کی جانب سے بھارتیہ راشٹر سمیتی پر پہلی بار تیار کیا گیا مراٹھی گیت پورے ہندوستان میں مشہور ہو رہا ہے اور اس کے علاوہ ڈاکٹر لکشمی کانت کی جانب سے ترتیب دیے گئے
गए। अब की बार किसान सरकार गीत की मौसीकी प्रोफेसर संदीप भोरे ने दी है। गरीब अवाम को कारपोरेट तर्ज के तौर पर मियारी इलाज व मालिजा फराहम करने के मकसद के तहत रियासती वजीर आला KCR जदीद तरीन टेक्नोलॉजी व सहूलियात से वाबस्ता सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल की तामीर अमल में लाने का रियासती वजीर विमला प्रशांत रेड्डी ने किया इजहार। रियासती वजीर आला KCR के अहकामात के मुताबिक रियासती वजीर विमला प्रशांत रेड्डी ने हैदराबाद के एरा मंजिल में R&B ओहदेदारान मुख्तलिफ गवर्नमेंट हॉस्पिटल तामीर अमकना नुमाइंदों के अलावा आर्किटेक्ट से इजलास का इनेकाद अमल में लाते हुए महकमे R&B के जेर निगरानी में तामीर करने वाले वरंगल मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, टिम्स LB नगर, टिम्स अलवाल, सनत नगर टिम्स हॉस्पिटल तामीर के बारे में ओहदेदारान से तबदीले ख्याल करते हुए कब्ल अज वक्त वरंगल सुपर मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल की तामीरी कामों की पेशे रफ्त के ताल्लुक से जानकारी हासिल की। गुज़िश्ता माह में रियासती वजीर आला के चंद्रशेखर राव के अहकामात के मुताबिक रियासती वजीर विमला प्रशांत रेड्डी ने दौरा करते हुए हॉस्पिटल की तामीर से मुतल्लिका कामों का जायजा लेते हुए ओहदेदारान को हिदायत जारी किए और इससे मुतल्लिका तामीरी कामों के पेशे रफ्त के ताल्लुक से जिम्मेदार ओहदेदारान वर्क एजेंसी से मालूमात हासिल की। बाद अज़ां रियासती सदर मुकाम हैदराबाद शहर के अतराफ व अकनाफ तामीर करने वाले टिम्स हॉस्पिटल तामीरी कामों के ताल्लुक से तबदीले ख्याल करते हुए LB नगर में 1000 बिस्तरों वाला सुपर स्पेशल हॉस्पिटल के तामीरी कामों का इस माह की 26 तारीख से आगाज अमल में लाने के लिए ओहदेदारान के अलावा वर्क एजेंसी को हिदायत जारी किए। जिला कांग्रेस पार्टी सदर मानाला मोहन रेड्डी के जेर निगरानी में साबिका वजीर आजम राजीव गांधी बरसी तकारीब का इनेकाद अमल में लाया गया। जिला कांग्रेस पार्टी सदर मानाला मोहन रेड्डी के ज़ेरे एहतमाम साबिका वजीर आज़म राजीव गांधी की बरसी तकारीब मुनक़िद की गई। इस प्रोग्राम में बाहिस्सत मेहमान खुसूसी के तौर पर साबिका वजीर तेलंगाना हरीश, कांग्रेस कमेटी खजांची सुदर्शन रेड्डी ने शिरकत करते हुए राजीव गांधी की तस्वीर पर फूलों का माला पहनाते हुए भरपूर तरीके से खिराज अकीदत पेश की। बाद अज़ां कांग्रेस भवन में इनेकाद अमल में लाए गए सहाफ़ियों के इजलास से साबिका वजीर सुदर्शन रेड्डी ने खिताब करते हुए कहा कि बहुत ही छोटी उम्र में हिंदुस्तान के वजीर आजम के तौर पर मुंतखब होकर हिंदुस्तान को साइंस व टेक्नोलॉजी के अलावा मवासलात के मैदान में हिंदुस्तान को तरक्की देने के साथ साथ 18 साल मुकम्मिल करने वालों को वोट का हक फराहम किया। इस प्रोग्राम में TPCC नायब सदर ताहिर बिन हमदाम, M गंगा रेड्डी, जावेद अकरम, वीनू राज, विकी यादव, रामंती गोपी, संतोष ईशा, रेवती, विजय लक्ष्मी, बी रामाकृष्ण व दीगर ने शिरकत की। మన భారతదేశానికి అతి ఉత్సవంతో వచ్చేసిన రాజకీయాలకు దూరముండి ఈ రోజుల్లో ఒక ఎమ్మెల్యే కానీ ఒక పార్లమెంట్ మెంబర్ కానీ నేను కాగానే నా కొడుకు కాగానే బిడ్డ అన్న రోజుల్లో అటువంటి వాళ్ళు వాళ్ళ తాతలు తల్లులు ప్రైమ్ మినిస్టర్గా చేసిన నాకు ఈ రాజకీయ జీవితం ప్రజలకు అవసరం ఉన్నప్పుడే ఉపయోగించుకుంటామన్న ఉద్దేశంతో వారు ఒక పైలట్గా ఉండి వారి జీవనం గడపడం జరిగింది। అటువంటి వారు इदारा इस्लाहुल बयानात के ज़ेरे एहतमाम चलाने वाले टेलरिंग सेंटर में मौजूदा मुस्तहिक तुलबात व ख़वातीन में मुफ्त टेलरिंग मशीन की तक़सीम, मुख्तलिफ उलमाए कराम की शिरकत। मुफ्ती इरफान जमजम खासमी व जमी ट्रस्टियान की इतला के मुताबिक इदारा इस्लाहुल बनात विकास नगर कामरेड्डी की जानिब से चलाए जाने वाले टेलरिंग सेंटर और मदरसा इस्लाहुल बनात विकास नगर में टेलरिंग सीखे हुए खवातीन व तुलबात में आज बरोज़ इतवार 21 तारीख 2023 को मुस्तहिक खवातीन व तालिबात में मशीन तकसीम की गई। इस मौके पर सरपरस्त इदारा हजरत मौलाना मुफ्ती अबू बकर जाबिर खासमी साहब और मेहमान खुसूसी हजरत मौलाना सैयद साबिर साहब अशाती के अलावा हैदराबाद से मोअज़्ज़िज़ मेहमान प्रोग्राम में तशरीफ फरमा थे। याद रहे कि अब तक इदारे की जानिब से मुस्तहिक खवातीन में 40 से जायद मशीन तकसीम की गई हैं और 3 साल की मुख्तसर मद्दत में ही 70 से ज्यादा खवातीन व तालिबात ने टेलरिंग सीख कर सर्टिफिकेट हासिल कर ली हैं और हर साल इस तरह के प्रोग्राम मुनक़िद किए जाते हैं।
اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، اس کا احسان ہے کہ ادارہ اصلاح البنات کی جانب سے جو ٹیلرنگ سینٹر چلتا ہے، شہر میں اب تک تقریباً ایک سروے کے مطابق 40 سے 50 خواتین نے، بلکہ اس سے زیادہ نے ٹیلرنگ سیکھا ہے۔ اس میں جن خواتین نے ٹیلرنگ سیکھا اور سرٹیفکیٹ حاصل کی ہے اور معلمات نے سروے کیا، ضرورت مند اور مستحق محسوس ہوئے، تو ان لوگوں میں آج یہ مشینوں کی تقسیم کا پروگرام رکھا۔ اختتام سے قبل پھر ایک بار نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم سرخیوں پر۔ ریاستی وزیر بلدی نظم و نسق KTR امریکہ کا دورہ کرنے کے پیش نظر ریاست تلنگانہ میں سرمایہ کاری کی پہل کا ہوا آغاز۔ غریب عوام کو کارپوریٹ طرز کے طور پر معیاری علاج و معالجہ فراہم کرنا CM KCR کا اولین مقصد۔ ریاستی وزیر وملا پرشانت ریڈی نے حیدرآباد کے R&B دفتر میں مختلف گورنمنٹ ہاسپٹل و تعمیر افکنہ نمائندوں کے علاوہ آرکیٹیکٹ کے ساتھ جائزہ اجلاس منعقد کیا۔ میدک ضلع نرسنگی منڈل ملورو کے پاس پیش آئے خوفناک سڑک حادثے میں 4 افراد برسر موقع ہلاک ہونے کے باعث ضلع BRS صدر R مریپلے جیون ریڈی نے کیا افسوس کا اظہار۔ انٹرمیڈیٹ میں امتحانات 2023 میں ریاستی سطح پر پہلا مقام حاصل کرنے والی امیرا کو سارا فاؤنڈیشن کی جانب سے پیش کی گئی تہنیت و نیک خواہشات کا کیا اظہار۔ ممبئی میں جاری مرکزی اجلاس و منتظمہ میٹنگ میں ضلع صدر جمعیت العلماء حافظ لئیق خان کی شرکت۔ سنگین دفعات کے تحت مسلم نوجوانوں کی گرفتاری اور ریاست تلنگانہ کے حالات پر انہوں نے کیا خطاب۔ شہر میں پھر ایک بار شارٹ سرکٹ کے سبب آتش زدگی کا واقعہ۔ درگاہ بابن صاحب پہاڑی کے افقی حصے میں موجود پھول کی دکان میں لگی آگ، دکان کے ساتھ اس میں موجود سامان جل کر خاک۔ تو یہ تھی خبروں کی تفصیل۔ انشاءاللہ مزید خبروں کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک جڑے رہیں روشنی ٹی وی سے۔ اب دے اجازت، اللہ حافظ۔